औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद अली। नाज़रीन, आज सिंध हुकूमत की जानिब से कुत्ता मार मुहिम के हवाले से अहम इक़दामात किए गए, लेकिन शायद वो इक़दामात आवाम को पसंद नहीं आए हैं, क्योंकि कुत्ता मार मुहिम के हवाले से जितने मुतालबात आवाम की जानिब से, सहाफ़ियों की जानिब से या फिर कराची वालों की जानिब से किए जा रहे थे, इक़दामात उसके बिल्कुल बरक्स सामने आए हैं। कुत्ता मार मुहिम का ऐलान करने के बाद कुत्तों की नसबंदी कराना शुरू कर दी गई है और यहाँ पर बल्दियाती महकमा जो है उसके अफसरान वाज़े तौर पर सुबह से लेके रात तक कुत्ते पकड़ते रहे और उनको टीके लगाते रहे और बाद अज़ां कुत्तों को फरार कराते रहे। लेकिन वाज़े तौर पर यह बात भी देखने के काबिल है कि 6 साला हसनैन, जो कि इस वक्त भी अस्पताल में मौत और जिंदगी की कश्मकश में मुब्तला है, उसको अगर रेबीज से हट के बात की जाए तो उसका चेहरा कुत्तों के दांतों से खराब किया गया है। वाज़े तौर पर अगर ऐसे ही इक़दामात सामने लाने हैं तो एक डेंटिस्ट भी पकड़कर कुत्तों के दांत निकालना भी शुरू कर दें तो शायद ये कुत्ते आवाम को काटना बंद कर देंगे। साथ ही साथ एमकेएम पाकिस्तान की अगर बात कर ली जाए तो एमकेएम पाकिस्तान ने बड़ी खामोशी इख्तियार की हुई है और जब वफाकी हुकूमत को एक डोज देनी हो तो कोई एक सीनियर रहनुमा बयान दाख देता रहा है और उस बयान के फौरन बाद जहांगीर खान तरीन और वफाकी काबीना के कुछ अरकान बहादुराबाद का रुख करते हैं और वहां पर जाके बोलते हैं कि जनाबे वाला, हम तो आपकी तरफ ही देख रहे थे, आप लोग इस किस्म के बयानात क्यों दे रहे हैं। लेकिन वाज़े तौर पर कराची वाले आज भी एमकेएम पाकिस्तान से ये सवाल कर रहे हैं कि आप 162 अरब का पैकेज तक नहीं ले सके तो आप काबीना में जी हुजूर, सलाम साहब किस बुनियाद पर कर रहे हैं। आज भी वफाकी काबीना के अंदर 2 वजारतें एंजॉय करने वाली एमकेएम पाकिस्तान से कराची के अवाम जो साल से एमकेएम को वोट देते आए हैं, उन्होंने सवाल करना शुरू कर दिए हैं। मेयर कराची की अगर बात कर ली जाए तो दी ग्रेट मेयर कराची वसीम अख्तर साहब ने वाज़े तौर पर हर चीज से हाथ उठाया हुआ है। कहते हैं कि कचरा उठाना मेरी जिम्मेदारी नहीं, कुत्ता मार मुहिम चलाना मेरी जिम्मेदारी नहीं, डीएमसी का काम है। जबकि डीएमसी के किसी नुमाइंदे से सवाल किया जाए तो वो कहते हैं कि सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट में तमाम अफसरान क्या महकमे में पिकनिक मनाने आए हैं? अगर पिकनिक मनाने नहीं आए तो कराची का कचरा क्यों नहीं उठाया जाता? कराची का कचरा उठाने के लिए वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमत ने इकदामात किए। गैरत दिलाने के लिए अली हैदर ज़ैदी साहब को बीच में आना पड़ा। उन्होंने आकर मुहिम का आगाज किया। उसके बाद उन्होंने HBL से, के इलेक्ट्रिक से और आवाम से पैसा पकड़ने के बाद कराची में मुहिम चलाई और बाद अज़ां मायूसी के बाद उन्होंने एक बयान दे दिया कि कराची को साफ करने के लिए यहां पर एमरजेंसी नाफिज कर दी जाए। उसके फौरन बाद मुर्तज़ा वहाब साहब और सईद गनी साहब मैदान में आए। उन्होंने कहा कि अगर अली ज़ैदी साहब अपनी सफाई मुहिम बंद कर सकते हैं तो उसके फौरन बाद सिंध हुकूमत अपनी सफाई मुहिम का आगाज करेगी और कराची को साफ कर दिया जाएगा। 1 महीने की मुहिम शुरू हुई और बाद अज़ां यू टर्न ले लिया गया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से, जो कि कभी भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वतीरा नहीं रहा है। इस वक्त मेयर कराची साहब कहां स्टैंड कर रहे हैं, वजीर आला साहब कहां स्टैंड कर रहे हैं? महज सियासी बयानात से हटकर अगर मामलात को अच्छे रुख में ले जाना चाहते हैं तो तमाम पार्टीज को कराची में एक पेज पर होना इंतहाई जरूरी है। अगर बात कर ली जाए सिंध हुकूमत की तो सिंध हुकूमत चीख चीख के कह रही है कि मेयर कराची को 50 करोड़ रुपए सफाई के लिए दिए गए, तो मुझ जैसे कम अकल को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नुमाइंदा बारहा पिछले 3 महीने से मैं शोर मचा रहा हूं, लेकिन 3 महीने से मुझे एक डॉक्यूमेंट तक नहीं दिखाया गया कि मेयर कराची साहब ये डॉक्यूमेंट देख लीजिए, आपको 50 करोड़ रुपए सिंध हुकूमत की जानिब से दिए गए हैं। वो 50 करोड़ रुपए कहां चले गए? एमकेएम के नुमाइंदे मेरे प्रोग्राम में बैठ के बारहा ये बात कर चुके हैं कि सफाई मुहिम के नाम पर डीसीज को 5-5 करोड़ रुपए की ग्रांट दी गई थी। तो ये इस बात का एतराफ है कि वाकई सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का कयाम पाकिस्तान के कराची के अंदर वसी पैमाने पर नहीं था और कराची के वसी तर मफादात में नहीं था। कल अली खुर्शीदी साहब जो कि रुकन सिंध असेंबली हैं, वो मेरे प्रोग्राम में ये बात करके गए हैं कि जब 2 DMCs ने ये इख्तियारात सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट को अता किए हैं, उस वक्त एमकेएम का कोई नुमाइंदा DMC में मौजूद नहीं था। अपने ऊपर से उठाने के बाद दूसरे के कंधे पर तमाम तर जिम्मेदारी डाल दी जाए तो शायद पाकिस्तान और सिंध कराची तीनों सतह पर किसी जमात को नहीं पता कि मसाइल की बारात किस जानिब जा रही है। इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा हैं गुले राना साहिबा। बहुत शुक्रिया गुले राना साहिबा, आपने अपना कीमती वक्त इनायत किया।
ان کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں MKM پاکستان سے آپ کا تعلق ہے اسلم آفریدی صاحب. بہت شکریہ اسلم بھائی, آپ نے بھی اپنا قیمتی وقت عنایت کیا. گل رانا صاحبہ, گفتگو کا آغاز میں آپ سے ہی کروں گا. سندھ حکومت کی جانب سے کتا مار مہم شروع کرنے کی بات کی گئی تھی اور عوام نے مطالبہ بھی یہی کیا تھا, لیکن آج کتا نسل بندی مہم شروع کر دی گئی ہے, ان کو انجیکشنز لگائے جا رہے ہیں. کیا یہ اقدامات انہی کے ایما پہ کیے جا رہے ہیں جنہوں نے اینیمل لور ہونے کا دعویٰ کیا تھا؟ نہیں, دیکھیے پہلے تو آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے اپنے پروگرام میں مدعو کیا. بات جہاں تک آپ کتا مار مہم کی کر رہے ہیں, تو یہ مہم جو ہے یہ شروع ہو چکی ہے, اور صرف اگر تنقید کے دائرے میں رہ کے بات کی جائے گی تو پھر تو کچھ بھی ٹھیک نہیں ہو رہا. تو اگر ہم اس مہم کو لے کے بات کرتے ہیں تو اس مہم کے لیے پیسہ بھی مختص کیا گیا ہے اور اس مہم کا آغاز بھی ہو چکا ہے. اور جہاں تک آپ انجیکشن کی بات کر رہے ہیں تو ان کی نسل کشی کے لیے, اب نسل کشی ہے یا کشی ہے, ان کی نسل کشی کے لیے جو ہے یہ اقدام کیا جا رہا ہے. اور اینیمل لورز کے لیے نہیں, یہ تو ایک وہ ہے کہ ہر انسان جو ہے وہ جیسے انسانوں سے پیار کرتا ہے ویسے جانور بھی جاندار چیز ہے, تو ان کو یوں اس طرح سڑکوں پر مارنا جو ہے, اسی لیے یہ انجیکشن جو ہے یوز کیے جا رہے ہیں تاکہ ان کی نسل کشی بھی ہو سکے. اور جو کتا مار مہم ہے اس کے لیے اتنا پیسہ مختص کیا گیا ہے کہ اس کا جو ہے وہ اقدام ہو سکے. اب یہ مہم شروع ہوئی ہے تو تھوڑا انتظار تو کر لیں یہاں, لیکن یہاں تو پھر یہ ہے کہ اب کیا کہوں, میرا نہیں دل چاہ رہا تھا کہ میں شروع کا جواب ہی یہ دے دوں, کیونکہ پیپلز پارٹی کے لیے تو میرا خیال ہے ایک عدد فیکٹری میرا خیال ہے 6 میں تبدیل ہو چکی ہے کہ ان پہ الزام در الزام چلتے رہتے ہیں. یہ وقت نہیں دیا جاتا کہ الزام کوئی ایک لگائے نا گل رانا صاحبہ, ایک سیکنڈ میری بات, ایک الزام لگا دے, بات سمجھ میں آ جاتی ہے. سب لگا رہے ہیں تو سب جھوٹے ہیں, ایک سندھ حکومت سچی ہے. میری بات مکمل ہونے دیجئے, ٹھیک ہے. چلیے اگر ایسی بات ہے, میں نے سوچا تھا کہ یہ بات میں بعد میں جا کر کبھی کوئی وقت آئے گا تو کروں گی. میں پہلے ہی یہ بات کرتی ہوں کہ کراچی جس کو ہم سب کہتے ہیں کہ پورا ملک اس سے چلتا ہے, اس سے کسی کو کوئی اس سے ابہام نہیں ہے اس بات میں, بالکل مفر اختیار نہیں کر سکتا, ٹھیک ہے. مجھے صرف چھوٹا سا ایک جواب دے دیجئے کہ کراچی کس صوبے کا حصہ ہے؟ صوبہ سندھ کا حصہ. تو پورا ملک اس شہر سے چل رہا ہے, تو اس وقت سندھ گورنمنٹ کا نام کہاں چلا جاتا ہے؟ تو سندھ حکومت تسلیم نہیں کرتی نا اس کو شاید. یہ کیا بات ہے, اب یہ تو آپ نے اپنا جواب خود ہی سے بیچ میں سے دے دیا نا. یہ تو آپ نے, میں نے شاید بولا ہے. نہیں تو شاید کیوں کہا جب آپ کو یقین ہی نہیں ہے. جب سندھ حکومت کو کراچی میں مسائل کے ادراک کے لیے دیکھا ہی نہیں جائے گا تو پھر میں یہی بولوں گا. نہیں, یہ کیسے بولیں گے آپ, کیسے کہیں گے جب یہ بات آتی ہے کہ پورا کراچی جو ہے, پورے کراچی سے ملک چل رہا ہے, اس وقت سندھ گورنمنٹ کہیں چلی جاتی ہے. اور جب کراچی کی بات آتی ہے کہ وہ ایک سندھ کا حصہ ہے تو اس کو کہتے ہیں کہ جی کیونکہ اس کو سندھ گورنمنٹ دیکھ ہی نہیں رہی, اس لیے. چلیں گل رانا صاحبہ, اگر پارٹی موقف سے ہٹ کے میں ایک بات آپ سے پوچھ لوں کہ اس وقت 90% تک ریونیو آپ لوگ کراچی سے کلیکٹ کرتے ہیں, سندھ کی بات کر رہا ہوں میں, سندھ حکومت 90% ریونیو کراچی سے کلیکٹ کرتی ہے, جس میں خالی چھوٹے دکاندار 30 ارب تک ٹیکسز ادا کرتے ہیں. کراچی پہ لگ نہیں رہا 90% کراچی پہ کہاں لگ رہا ہے؟ مجھے تو نظر نہیں آ رہا, شاید میری نظر کمزور ہو گئی. جی بالکل, آپ چشمہ بھی لگائے ہوئے, میرا خیال ہے اس کا نمبر بھی گر گیا. جی مجھے بھی یہی لگ رہا ہے, آپ ذرا کلیئر کر دیں کہ کہاں لگ رہا ہے. میری 6x6 ہے. اچھا چلیں ٹھیک ہے, آپ مجھے بتا دینا کہاں لگتا ہے. کہاں نہیں لگ رہا آپ بتائیے مجھے, میں بتاؤں گی. دیکھیں آپ NFC پہ شور مچا رہے ہیں لیکن PFC آپ لوگ دے نہیں رہے, کیوں نہیں؟ لیکن میری بات سنیں, کراچی میں جتنی بھی چیزیں ہوتی ہیں اس کے پیچھے کوئی ٹینڈر ایشو ہوتا ہے, اس کے پیچھے 10 لوگ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, یہ فلاں بندہ بیٹھا ہوا ہے تو فلاں بندہ بیٹھا, 10,000 لوگ ایک ہی کام کو دیکھ رہے ہوتے ہیں, کہیں کس کی رکاوٹ ہے, کہیں کس کی رکاوٹ ہے, کہیں رکاوٹ ہے. ان رکاوٹوں کے باوجود سندھ گورنمنٹ کام کر رہی ہوتی ہے, سندھ گورنمنٹ سو نہیں رہی. اچھا مائنڈ اٹ. چلیں ٹھیک ہے, سندھ گورنمنٹ نہیں سو رہی, شاید شہری حکومت سو رہی ہے, مجھے سمجھ میں نہیں آتا. میئر کراچی صاحب کہتے ہیں میرے پاس اختیارات نہیں ہیں, میرے پاس فنڈز نہیں ہیں کہ میں کچھ کر سکوں. تو بارہا اپوزیشن جماعتوں کی جانب سے یہی مطالبہ کیا جائے گا, جب آپ کچھ کر ہی نہیں سکتے تو آپ گھر جا کے آرام کریں, کیوں عوام پہ مسلط ہوئے ہیں؟ تو اس سے تو پہلے تو سب کو وفاق کو بیٹھ جانا چاہیے کے اندر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. گھر بیٹھنے کی جہاں تک سوال ہے, یہ کراچی کے عوام نے ہمیں ووٹ دیا ہے اور کراچی کے لیے ہم ہر محاذ پہ لڑیں گے. اور ہم لوگ آلریڈی میں پھر وہی بات کہہ دوں کہ ہم 148 کہتے سپریم کورٹ میں گئے کہ میئر کو اختیار دیا جائے. ٹھیک ہے, آج جس پوزیشن میں ہم ہیں, جہاں کراچی میں کتوں کا کیا حال ہے, دیگر چیزوں کچرا کا کیا پوزیشن ہے, روڈوں کا کیا حال ہے, اور ہم لوگوں نے بارہا ہم لوگ وزیر اعلیٰ کے پاس گئے, ہم بلدیات کے منسٹر کے پاس گئے, ہم نے ہر محاذ پر ہم گئے کہ خدا را یہ کراچی سے آپ لوگ 90% تو لے رہے ہو, لیکن اس کے لیے کیا ہو گئے, اس کے لیے کیا دیں گے, آپ لوگ کیا کرنا چاہ رہے ہو. تو وہاں سے وہی سوال آ جاتا ہے کہ کچھ بھی نہیں ہو رہا ہے. وہاں پر ہم سے اختیارات لے رہے ہیں, ہم سے سولڈ ویسٹ لے رہے ہیں, ہم سے KDA لے رہے ہیں, ہم سے واٹر اینڈ سیوریج بورڈ لے رہے ہیں. تو میئر صاحب
کیا کریں ہم لوگ؟ تو ایک ہی دروازہ کٹکھٹا رہے ہیں، ہم بار بار دستک دے رہے ہیں 148 کے تحت سپریم کورٹ کے کہ میئر کے پاس جو اختیارات ہے کراچی کے جو حالات ہے اور جو کراچی میں ہمارے پاس کیا ہے، دیکھو اینیمل کی بات ہے۔ سوشل میڈیا یوز کرتے ہیں؟ بالکل کرتے ہیں۔ سوشل میڈیا پر آپ نے میئر کراچی کی وہ کلپ وائرل ہوتے ہوئے دیکھی تھی جس میں وہ کھڑے ہو کے بول رہے تھے میں کراچی کا میئر ہوں؟ بہت عرصے بعد ان کو خیال آیا، لیکن خیال آ ہی گیا، اور آنے کے بعد انہوں نے کہا کہ کچرا میرے ہاتھ میں نہیں ہے، واٹر اینڈ سیوریج میرے ہاتھ میں نہیں ہے، ہاں پارکوں میں کوئی مسئلہ ہے مجھ سے آگے سوال کریں، سڑکوں میں کوئی مسئلہ ہے مجھ سے آگے سوال کریں، پارکوں میں عمارتیں بن گئی ہیں، پارک اجڑ چکے ہیں، سڑکیں ہستی مسکراتی ہیں کراچی کی، تو سوال تو میئر کراچی سے ہو رہا ہے، کیا کر رہے ہوں؟ آپ پارکوں کو دیکھ لیں جی، آپ جھیل پارک اگر آپ 2 سال پہلے دیکھ لیتے اور پچھلے دن میرے خیال سے آپ لوگوں کے لوگ بھی آئے تھے اور آپ کے کیمرے میں محفوظ بھی ہے وہ تصویریں دیکھ لو، آپ سفاری پارک دیکھ لو، جناب والا بلدیہ میں رہنے والا بندہ سفاری نہیں آئے گا، سفاری پارک میں نو ڈاؤٹ کام ہوا ہے، میں ایکسیپٹ کرتا ہوں اس بات کو، لیکن بلدیہ میں رہنے والا بندہ اپنے قریبی پارک میں ہی جائے گا نا واک کرنے، وہ سفاری یا جھیل پارک تھوڑی آئے گا۔ ہمارے جتنی وسائل ہیں ہم ایک ایک کر کے کر رہے ہیں، ایسا نہیں کہ ہم نے ہاتھ اٹھائے کہ بلدیہ کو ہم کر رہے ہیں، بلدیہ میں الحمدللہ وہاں پر ڈی ایم سی بھی ایم کیو ایم کا ہے، یہ نہیں کہ ہم وہاں کی بلدیہ کے ڈی ایم سی ویسٹ کے ہمارے نہیں، اظہار احمد خان وہاں کا چیئرمین ہے، ٹھیک ہے، لیکن حالات ہمارے پاس نہیں، ہمارے پاس وسائل نہیں، ہمارے پاس فنڈ نہیں، اور الحمدللہ میئر کو یہ پہلے دن سے پتا ہے، وہ دنیا کا واحد میئر ہے جو جیل سے الیکٹ ہو کر میئر بن چکے ہیں۔ وہ یہ نیگیٹو ہے پازیٹو ہے؟ بالکل پازیٹو ہے، اس نے دکھا دیا ایم کیو ایم کی قوت، اس نے دکھا دیا کہ اگر ہم جیل سے بھی کسی کو کر دے تو وہ جیل سے بھی میئر بن سکتے ہیں، تو دنیا کی تاریخ میں یہ واحد میئر ہے کہ جیل سے کراچی کا میئر منتخب ہو چکا ہے، اور وہ الیکٹ آدمی ہے، وہ دبنگ آدمی ہے، کام کر رہے تھے، اور اس سے پہلے وہ منسٹریاں چلا چکے، یہی بلدیات کا منسٹری چلا چکے ہیں جب ہم لوگوں کا۔ لیکن میں وہی بات کہہ دوں کہ ہمارے پاس اب کیا ہے، ہمارے پاس تو اب ایک ایم یو سی ٹی ہے، ایک ایم یو سی ٹی سے ہم کون سے کام کریں؟ ہمارے پاس آج بھی تنخواہوں کے لیے لوگ رو رہے ہیں اور وہ مظاہرے دے رہے ہیں، ہمارے پاس تنخواہوں کے پیسے نہیں ہے کہ ایم ڈی سی کے ڈاکٹروں کے پیسے ہمارے پاس نہیں، ان کے تنخواہوں کے، تو ہم لوگوں نے بارہا کہا ہے، اور ہم الحمدللہ ہم لوگ یہ نہیں کہ آج ہم بات کر رہے ہیں، جب بھی ایم کیو ایم کے ساتھ اس کراچی کا اختیار تھا اور وسائل تھے اور ان کو مضبوط کیا تھا، تو ہم لوگوں نے نہ صرف دکھایا ہے، پوری دنیا نے اس کی تائید کیا ہے کہ پوری دنیا میں تائید کی ہے، اس کا بھی جواب لے لیں گے۔ ایک بریک کے لیے مجھے کہا جا رہا ہے، بریک کے بعد پروگرام کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے۔ سندھ حکومت سے بھی سوال کیا گیا ہے، شہری حکومت سے بھی سوال کیا گیا ہے، مزید سوالات جو عوام پوچھنا چاہتے ہیں وہ بھی میں پوچھوں گا، لیکن ایک بریک کے بعد پروگرام کو یہیں سے کنٹینیو کیا جائے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے، اور بریک میں ہمیں جوائن کیا ہے سینئر تجزیہ کار ظفر خان صاحب نے۔ بہت شکریہ ظفر بھائی، آپ نے اپنا قیمتی وقت عنایت کیا۔ خان صاحب کلیئر کر دیں سر جی، کون کام کرنا چاہتا ہے، کون نہیں کرنا چاہتا؟ اگر الیکٹڈ پارٹیز سے ہٹ کے میں کسی کا بیان پروگرام میں شامل کروں تو مصطفیٰ کمال صاحب کہتے ہیں کہ سندھ حکومت اور میئر کراچی دونوں کی نیت نہیں ہے کام کرنے کی، ورنہ موجودہ وسائل میں کام ہو سکتا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ آپ کا۔ دیکھیں یہ بڑا اہم ایشو ہے، اور کراچی اس وقت جو ہے وہ میں تو کہتا ہوں کہ بڑے مظلوم لوگ ہیں یہاں کے، کہ جو پورے ملک کے لیے کو چلانے کے لیے ٹیکس بھی دے رہے ہیں، کماؤ پوت بھی دے رہے ہیں، کماؤ پوت بیٹا ہے، لیکن سب سے زیادہ ظلم اور زیادتی بھی اسی کے ساتھ ہو رہی ہے۔ اچھا، اور پھر المیہ یہ ہے کہ یہاں پر سٹی گورنمنٹ ایم کیو ایم کے پاس ہے، سندھ گورنمنٹ پیپلز پارٹی کے پاس ہے، وفاقی گورنمنٹ جو ہے وہ پی ٹی آئی کے پاس ہے۔ یہ تینوں بڑے اور مین اسٹیک ہولڈر اپنے آپ کو اس شہر کا کہتے ہیں، اور تینوں حکمراں ہیں، اور تینوں یہ کہتے ہیں کہ ہم تو کام کر رہے ہیں، ہم تو جو ہے وہ یعنی کارکردگی کا مظاہرہ کر رہے ہیں، ہم تو یہ کر رہے ہیں، ہم تو یہ کر رہے ہیں، ہم تو یہ کر رہے ہیں۔ لیکن اگر آپ کراچی کی حالت زار دیکھیں، کراچی کے کسی بھی فرد کے پاس چلے جائیں بغیر کسی سیاسی اس کے، تو وہ بیچارہ جو ہے نا وہ کچرے کا رونا وہ روئے گا، بد امنی کا جو ہے وہ تذکرہ وہ کرے گا، حالات کی جو خرابی ہے، جو سنیچنگ ہے، جو کرائم ریٹ بڑھتا چلا جا رہا ہے، جس طریقے سے جو سیوریج کا مسئلہ، واٹر کا مسئلہ، یہاں پر جو ہے وہ یعنی روڈز کی صورتحال، ٹرانسپورٹ کی صورتحال، اور یعنی اس طرح سے آپ جس شعبے کے حوالے سے آپ دیکھیں نا تو یہاں تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے کوئی گورنمنٹ ہی نہیں ہے۔ اچھا، باری باری سب نے ٹرائی کیا کہ کچرا ہم اٹھائیں گے، پھر وہ ناکام ہو کے وہ سائیڈ ہو جاتے ہیں، دوسرا کہتا ہے نہیں جی وہ تو نہیں کر سکتے، ہم کریں گے، وہ بھی پھر سائیڈ ہو جاتے ہیں، کچھ دن بعد جو ہے وہ۔ سر جی حکمران کیا مہمان کردار ہیں؟ یہ نہیں، اصل مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں جب تک یہ جو آدھا تیتر آدھا بٹیر والا جو کراچی کے اندر جو سسٹم کر دیا گیا ہے نا، تو یہ اس طرح سے گاڑی چلتی نہیں ہے۔
اچھا۔ دیکھیں گاڑی چلانے کے لیے، معاملات کو چلانے کے لیے پورا بٹیر چاہیے، تو پورا بٹیر بنانے کا طریقہ بتا دینا۔ یعنی یہ ہو کہ یہاں پر جو دیکھیں پہلے جو سٹی گورنمنٹ تھی، اس سٹی گورنمنٹ نے ڈیلیور کیا، چاہے وہ نعمت اللہ خان ہو، چاہے وہ پھر مصطفیٰ کمال ہو، کیا تھا کہ اختیارات تھے سٹی گورنمنٹ کے پاس جو ہے نا، اور اس نے کام اور کارکردگی کا مظاہرہ کیا، اور کراچی جو ہے وہ ایک مثال بن کے ابھرا بلدیاتی کارکردگی کے حوالے سے۔ لیکن ہوا کیا کہ بعد میں جو ہے نا وہ آ کر اس سارے سسٹم کو جو ہے وہ بریک کر دیا گیا۔ جب ہمارے ہاں کوئی نیا حکمران آتا ہے، کوئی نئی پارٹی آتی ہے تو وہ آ کر سسٹم کو بریک کر دیتی ہے اور وہ کہتی ہے ہم نیا نظام لائیں گے۔ اب وہ پھر یہاں ٹرائی کر رہے ہوتے ہیں، ٹیسٹ کر رہے ہوتے ہیں، یعنی بعد میں پتہ چلتا ہے کہ صاحب یہ نظام تو فلاپ نکلا۔ لیکن عوام اور اس شہر اور اس کی حالت زار اور وہاں کے لوگوں کے معاملات وہ تو اتنے اس وقت گمبھیر ہیں، آپ ریئلی بلیو کیجئے کہ لوگ اذیت میں ہیں۔ وہ تو یہ کہتے ہیں کہ یار کیا کریں، کہاں جائیں۔ ہم نے جو ہے وہ تبدیلی کو بھی ہم نے ٹرائی کر لیا، ہم نے یہاں پر جو ہے وہ پارٹی بھی بدل کے دیکھ لی، یعنی پہلے تو ایم کیو ایم کے پاس تھی نا سیٹیں زیادہ، اور اس کے بعد پیپلز پارٹی کے پاس تھی، لیکن اب انہوں نے پی ٹی آئی کو جو ہے وہ یہاں اس شہر کے اندر بڑے پیمانے پر ووٹ یہاں سے ملے، یہاں سے سیٹیں ملی ان کو، لیکن انہوں نے بھی جو یہاں کے لیے پیکج کا اعلان کیا وہاں سے بھی امپلیمنٹ نہیں ہے۔ وہ جو ہے وہ جو پیکج انہوں نے یہاں کراچی کے لیے 162 ارب روپے کا کتنے کا، تو وہ کہاں ہے؟ وہ چلیں وہ کہاں ہے؟ جی گل رانا صاحبہ ذرا آپ کلیئر کر دیں، کیونکہ 162 ارب کی جب بات آتی ہے کہ عمران خان صاحب آئے، انہوں نے 162 ارب کا اعلان کیا، 162 اعلان ہی کیا، دیے کب؟ دیے ہی نہیں، اعلان کیا گیا تھا نا، ایک تو اعلان کیا گیا 162 ارب کا کہ ہم پیکج دیں گے، اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہم سندھ حکومت کو نہیں دیں گے، ٹھیک ہے، سندھ حکومت اب مطالبہ کر رہی ہے کہ اپنی منتخب بلدیاتی نمائندوں کو دے دیں یا اپنے ہی ایم این اے ایم پی ایس کو دیتے ہیں۔ اگر وہ ان کو دینے کی بات کریں گے تو آپ لوگ پھر آ جائیں گے کہ 18ویں ترمیم پہ حملہ ہو رہا ہے۔ اب بات ساری کی ساری یہ آ جاتی ہے کہ ہم بجائے اس کے اس بحث پہ پڑے، مجھے تو اس بات سے اب یہ سمجھ آ رہی ہے کہ ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے کراچی بالکل مر چکا ہے، خدا نہ خواستہ۔ تو اگر ایسا ہے تو پھر پورا پاکستان اٹھ کے ابھی بھی کراچی کیوں آتا ہے؟ سوری جو سے، یہ سب کا ملک تو سب کا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کوئی کہیں بھی جا سکتا ہے۔ تو اگر ہم ریشو دیکھیں تو ملک کے تمام پورا ملک جو ہے وہ اکٹھا ہو کے ایک شہر میں جمع ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ مسئلہ اب جو مجھے جو نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ میں اس وقت گورنمنٹ کی بات، تو ہم لوگ گورنمنٹ کی باتیں کرنے بیٹھے، لیکن پبلک بھی تو کہیں میٹر کرتی ہے کہ نہیں کرتی، ہم لوگ بھی تو کہیں میٹر کرتے ہیں کہ نہیں کرتے۔ اب فار انسٹنس میں بات سے آپ کو شاید irrelevant لگے، لیکن میں صرف پبلک سے یہ ایک بات کرنا چاہتی ہوں، اپنے لوگوں سے جو ہم لوگ ہیں، کہ ہم اپنی طاقت کو کب سمجھیں گے؟ اگر کہیں سے جو ہے یہ آپ کو لگے گا irrelevant بات، لیکن اس میں ایک چھوٹا سا میسج ہے کہ ہم سننے میں آ رہا ہے کہ جی ٹماٹر اتنے مہنگے ہو گئے، اتنے مہنگے ہو گئے۔ ہماری قوم وہ قوم بن چکی ہے کہ 1000 روپے لیٹر بھی کوئی پیٹرول کر دے گا نا تو ہم سب اپنی ٹنکیاں فل کروا رہے ہیں۔ عوام کر کیا سکتے ہیں؟ عوام کے اختیار میں کیا؟ ایک دن سب یکجا ہو کے ٹماٹر نہ لینا، سڑکوں پہ نہ آ جائیں تو پھر کہیے گا، اچھا ٹھیک ہے۔ ایک ملک میں یہاں بیٹھ کے کیا نام، صرف 20 پینس ڈبل روٹی مہنگی ہوئی تھی اس دن، نہ کسی اخبار میں آیا، نہ کسی خبر نامے میں آیا، نہ ایسے بیٹھ کے کسی نے شو کیا، نہ ہم جیسے کی طرح بیٹھ کے کسی نے شو کیا۔ اگلے دن کسی نے بریڈ خریدی ہی نہیں، مفت بانٹنی پڑ گئی۔ تو جہاں تک کچرے کی بات ہے، ٹھیک ہے، سب کچھ ہم ابھی گورنمنٹ کی تو بات کر رہے ہیں، لیکن کچرا جو میں پچھلے دنوں دیکھ رہی تھی کہ جی کچرا اٹھ رہا ہے، وہ اٹھا رہا ہے، فلانا اٹھا رہا ہے، کبھی ہم نے یہ سوچا کہ اتنا کچرا ہم اپنی یہ اویئرنیس پبلک کو کون دے گا کہ بھائی، اور یہ پبلک میں اویئرنیس کہاں سے آئے گی کہ خدا کا خوف کریں، اپنے اپنے گھر صاف کر کے باہر کا ہم وہ حشر کرتے ہیں کہ کیا ہماری کوئی بھی سیوک سینس ہم میں ختم ہو چکی ہے؟ کیا ہمیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا؟ دیکھیں مخالفین کا بیان کوٹ کرتا چلوں گریرانا صاحبہ، تو وہ کہتے ہیں کہ ڈرائنگ روم میں سجانے والی چیز تو نہیں ہے نا کچرا، کچرا تو گھر سے باہر نکالنے والی چیز ہے۔ بالکل ہے، بالکل، لیکن اگر جو چیزیں اتنی پرووائڈ کی گئی ہے، میرا خیال ہے پچھلے دنوں اگر آپ دیکھتے شہر میں نکل کے دیکھتے تو 10 قدم کے فاصلے پہ، جو کہ فیزیبل نہیں ہے، ہونا تو اتنا چاہیے کہ ذرا سب میل کے 10 قدم کے فاصلے پہ جو ہے وہ کچرا دان رکھے ہوتے ہیں۔ حرام ہے جو کسی نے اس میں کچرا کبھی ڈالا ہو یا کچھ ہو۔ علی ایسی بات نہ کہیں، ٹھیک ہے، پبلک کو ہماری اویئرنیس
आनी चाहिए। हम हर इल्जाम उठा के जो अवेयरनेस हुकूमत कैसे होती आएगी? है- ख्वाब में आएगी? नहीं, ख्वाब में क्या मकसद आएगी? जो इतने हुकूमती सारे- सतह पर अवेयरनेस होनी चाहिए ना। नहीं तो फिर तो जी। वही तो सब कुछ कर रहे हैं। अब इतने अच्छा। सारे जो हम ये टॉक शोज करते हैं, जी, जी। मुझे किसी एक टॉक शो का कोई हल दिखा दें कि कभी किसी टॉक शो का कोई हल निकला, हम एक दूसरे पे क्रिटिसाइज करके चले जाते हैं अपने अपने घरों में, खूब अच्छी सी तकरीर मुतादिद दिखा करके। दूं मैं आपको, नोटिस होते हैं, आप लोगों के लोग नोटिस लेते हैं ना, अगर ना, किसी ना। चीज की निशानदेही हो जाए टॉक शोज के तो अंदर। फिर तो वही तो फिर नोटिस जी। तो लिया जाता है ना, इसका जी, मकसद उसके तो बाद फिर- क्या होता है? नहीं, क्या होता है? इम्प्लीमेंट होता है। नहीं, अब रात कराची ही कंबल की उड़ के सो जाता है। कराची की अच्छा। जहां तक आप बात कर रहे हैं, मुझे सिर्फ एक जवाब दे दीजिए। इंटरप्ट करूंगा। बिल्कुल कीजिए आप। हाँ, मैं ये कह रहा हूँ कि देखें, अब इस वक्त ये यहाँ पर सारा इल्जाम जो है वो अवाम पर डाल रही हैं अच्छा सारा इल्जाम नहीं, कि अवाम जो है ना, वो ना, आपने सारा इल्जाम हुकूमत पे डाल दिया। अच्छा, नहीं, मैं कह ये रहा तो हूँ मैं हुकूमत इस वक्त- हुकूमत वोट हुकूमत आवाम से आने लेके वाला- आई है ना। हाँ, सर, नहीं सर, नहीं नहीं नहीं, जी। देखिए मुकम्मल फिर वही बात आ जाती है। अगर मैंने कि वोट पीपल्स दिया तो पार्टी अपने के लिए मसाइल तो- के हल के लिए दिया है, मैंने किसी पीपल्स- भुट्टो के नाम पे नहीं देखिए, दिया, मैंने पीपल्स- किसी अपने के नाम पे नहीं दिया, मैंने तब्दीली के नाम पे अली दिया। आप बात करने देंगे? जी, जी, बिल्कुल। अच्छा, पीपल्स पार्टी के लिए तो देखिए फैक्ट्रियां खुली भी हैं इल्जाम तराशी के लिए कि ठीक उन है। पे ये इल्जाम, अच्छा इससे छूटे, अच्छा जी ये बता दें, अच्छा यहाँ से निकलेंगे, अच्छा जी अब इसका जवाब दे दे। कभी मुझे बताइए कि पीपल्स पार्टी ने अलग कहीं ऐसा हुआ कि मैदान पूरा खाली और वो अकेला जो है वो एक शख्स दौड़ा चला जा रहा है, ऐसा नहीं होता। मिल मिला के सब काम कर रहे हैं। तो कोई अभी जैसे आप ही ने बताया कि नासिर हुसैन शाह ने शाह साहब ने कितनी दफा ऑफर किए कि भाई खुदा के वास्ते मिलके काम कीजिए, बिल्कुल। खुदा के वास्ते मिलके काम कीजिए। यहाँ पर हम और लोगों नासिर ने हुसैन शाह साहब वाहिद आदमी है, किसी को क्रिटिसाइज नहीं करते, किसी पे तनकीद नहीं पीपल्स करते। पार्टी में मैक्सिमम बिल्कुल। ये ऐसे लोग हैं, देखिए नहीं, बहुत सारे ऐसे भी हैं जो हर चीज को नेगेटिविटी में लेके जाते हैं। मिनिमम देखिए, अच्छा। यहाँ मैक्सिमम और मिनिमम की बात हो रही है। ठीक ठीक है, है। मैक्सिमम तो मेजॉरिटी तो कहीं भी कुछ वो कहीं नहीं। हमारी भी बात मान ले, हम नासिर हुसैन शाह साहब को मैंने अच्छा बोल दिया, उसको क्या तो हो तस्लीम गया? कर लेना, हाँ, तो वो कर अच्छे लिया। हैं तो मैं उनको अच्छा बोलूँ। और भी बहुत जी। बहुत से नाम अच्छे हैं, मैं इस पर यहाँ पे जिसका नाम लूंगी लेकिन वो नहीं होगा। लेकिन मैं तो एक बात कर रही हूँ कि जब एक ऑफर की गई है कि भाई खुदा के वास्ते मिलके काम कर लीजिए, एक शहर है, एक शहर के बसने वाले हैं, एक मुल्क के बसने वाले हैं, तो हम ये तनकीद की सियासत आखिर कब खत्म करेंगे? मुझे ये समझ नहीं आता। असलम भाई, तनकीद की सियासत कब खत्म होगी? मेयर कराची साहब भी तनकीद करते हैं, आपके रहनुमा भी पीपल्स पार्टी पे तनकीद करते हैं। इस वक्त आप लोग विफाक में भी मौजूद हैं, पैकेज का ऐलान किया गया। कल अमीनुल हक साहब ने भी वाज़ेह तौर पर कहा है कि हम लोग तो चाहते हैं कि हम लोग बसों में भी आए, हम लोग मोटरसाइकिलों में भी आए और एक सतह पर आके हम लोग वीगो में भी आके हम लोग मसाइल हल करेंगे। लेकिन मामलात आप लोग एक पेज पर नहीं आ रहे। कम से कम इसी चीज का ख्याल कर लें। आप लोग कहते हैं दिया जलाए रखना, या आवाम के चराग बुझ या चुके हैं। जलाए रखना। देखिए, मैं पहले एक मिसाल दे दूं कि सिंध पहले KBCA है जी। ये कराची के जो बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी है ये भी SBCA हो गई, सिंध अच्छा। बिल्डिंग कंट्रोल ठीक है। अथॉरिटी। तो अब हम लड़काना से या खिरपुर से या मीरपुर खास या किसी भी जगह से हम यहाँ के बिल्डिंग भी कंट्रोल करेंगे, वो भी KMC से चले गए। दूसरी जहाँ पर आपने बात कर दिया है कि हालात का ये है, कचरा इससे पहले ये 68 साल 62 साल 60 साल हम लोगों ने चाइना को दिया था, चाइना ये कचरा हमारा उठा रहा था। आज ये जितनी भी खराबी आई है, ये जो हम लोगों ने ऊपर से लोगों को लेकर आए, कमीशन हो या कुछ भी हो, और उसको दे दिया कि आप ये उठाएंगे। इससे पहले कभी था ये सवाल? सर, आप लोग कराची का स्टेक लिए बैठे हुए थे, आप लोग उस वक्त मुंह में लेकिन दही जमा के बैठे रहे, लेकिन- आप लोगों ने आवाज नहीं उठाई। अगर आप लोगों को उन पे मुखालिफिन हम में लोग- शामिल थे, आप मैंने- लोग मुखालिफत कर रहे थे, तो आप लोगों को बोलना मैंने चाहिए शुरू था। में एक बात कह दिया कि हम 148 कहते हैं, इसी पॉइंट पर भी हम लोग सुप्रीम कोर्ट में है। लेकिन सर, 148 को नाफिज नहीं कर सकते आप लोग। लेकिन कराची के साथ जो हाल हो रहा है, जी, जी। और हम लोग हर महाज पर आज भी हमारे लोग इस्लामाबाद से राब्ते में है, और हम गए कि हम लोगों को साथ जो बातें हुई, जो वादे हुए, वो पूरे होने चाहिए। अच्छा। और हम सख्ती से उस पर जाएंगे और हम हर महाज तक जाएंगे। इस कराची के अवाम को हम ऐसे नहीं छोड़ेंगे। कराची अगर इतना बुरा है तो छोड़ क्यों नहीं देते? कराची के अवाम ने हमें वोट दिया है, जी, जी। कराची के अवाम में हम रहते हैं, कराची के अवाम से हम निकले हैं। हम अच्छा। कोई बड़े बड़े महलात वाले लोग नहीं थे। देखिए असलम भाई, माजरत के साथ एक बात मैं कहना चाहूंगा, लगता है MKM पाकिस्तान को अगले इंतखाबात की परवाह ही नहीं है, वो लोग कुछ डिलीवर करने के मूड में ही नहीं है। आपके नाकदीन की जानिब से ये बातें की जाती हैं। इंशाअल्लाह हम अवाम में हैं, और मैं भी वही कह रहा हूँ कि अभी अच्छा। भी मैं राब्ते में हूँ। अभी मैं यही तंजीमी जो लोग हैं और वहाँ पर हमारे जो वसाया काम है, मैं आज अभी हालांकि मेरी रिहाइश गुलशन में है, लेकिन मैं आया हूँ कोरंगी से। हम ठीक है। बाकायदा अपने लोगों से राब्ते में भी है और वक्त तक पहुँचा भी रहे, और हम अपने वसाइल भी उनको दिखा रहे हैं कि हमारे साथ क्या वसाइल है, हम सर किस जी, तरह से जा इस सकते हैं। अवाम ने वोट दिया है, इस कराची ने आपको वोट दिया है, बारिश तक का मुतहम्मिल ये शहर नहीं हो सकता, तालाब बन जाती हैं चीजें, क्यों? 30 साल में आप लोगों ने क्या कर दिया इस शहर देख के लो, मैं साथ? पिछले बजट के 4th क्वार्टर आज भी हमें नहीं मिला है। अच्छा। जो मेरे
काम थे जो छोटे छोटे हम लोगों ने शुरू कर दिया था जी। आज भी मुझे फोर्थ क्वार्टर नहीं मिला है, फर्स्ट क्वार्टर तो छोड़ दे जी। जो बजट का फोर्थ क्वार्टर है आज भी मुझे नहीं मिला है। आप लोगों के पास पैसा नहीं है, केएमसी के पास पैसा नहीं है, अगर पैसा तो झील होता- पार्क आप लोगों ने कैसे बनाया, झील पार्क सफारी पार्क आप लोगों ने कैसे बनाया? आप लोग यहाँ बैठ के तरक्याती मंसूबे गिनवा रहे हैं ना सर। मैंने तो कह दिया है कि मैं कह रहा हूं कि मैं आ रहा हूं हम लोग जो MUCT से पार्किंग से ये छोटे छोटे रिकॉर्ड देता है हम वही लगा देते हैं और लोग फिर आवाम को हम दे देते हैं कि ये पार्क हमने दे दिया है, हम आप लोगों के साथ है, बना रहे, आप लोग अब इसके ख्याल नहीं रखना, इसलिए कि और किसी ने नहीं रखना है। आपके मोहल्ला ये आवाम ख्याल काम धाम छोड़ के आवाम के पास खाने के लिए रोटी नहीं है, वो रोटी कमाने जो- निकलेंगे, पार्कों का जो- ध्यान रखते जो फिरेंगे। लोग वहां आते हैं वो लोग सफाई का ख्याल रखे, वो लोग पौधों का ख्याल रखे, वो लोग जो डग्स वगैरह है उसमें से एनिमल है तालाबों में उनका ख्याल रखे तो खुद ब खुद वो साफ होंगे। अच्छा। इस तरीके से हम तो साफ होके दे रहे हैं। मैं आपको दिखा रहा हूं कि आप लोगों ने 2 साल पहले या 3 साल पहले हम लोग जब आए थे तो बाखुदा में जब झील पार्क पहली बार आया था तो एक अजीब किस्म का हुआ था। आज अल्हम्दुलिल्लाह आप आकर देख ले, बल्कि 2-3 दिन पहले हम लोगों ने उसको दे दिया है आवाम के लिए और आवाम है तो आप देख ले कि किस पोजीशन में है। हम लोग काम करेंगे इंशाल्लाह। मैं कह रहा हूं कि जब हमारे पास इख्तियार थे, हम लोग इख्तियार थे, यही लोग थे। और कौन लोग थे? यही वसीम अख्तर उस वक्त बल्दियात के मिनिस्टर थे। अच्छा। लेकिन हमने क्या नहीं किया था कि दुनिया में हम लोगों ने देखा दिया था, MKM ने दिया था, लेकिन आज हमारे पास मैं कह रहा हूं कि आज मुझे फोर्थ क्वार्टर नहीं मिला है तो मैं किस तरीके से काम करूं, किस तरीके से काम करें। ब्रेक के लिए मुझे कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद जफर भाई मैं आपकी तरफ आऊंगा। ब्रेक के बाद इसी चीज को कंटिन्यू रखा जाएगा कि किसके जिम्मे क्या काम है और वो काम करने से क्यों गुरेज कर रहा है कि आने वाले इंतखाबात के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, MKM पाकिस्तान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान की तमाम जमातों को कोई फिक्र नहीं है अगर उन्होंने आवाम के लिए डिलीवर नहीं किया है। एक ब्रेक के बाद प्रोग्राम को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। जफर खान साहब जरा जवाब देना चाहेंगे, दोनों पॉलिटिशियन पार्टी के नुमाइंदों की आप लोगों ने गुफ्तगू सुनी, जफर भाई जवाब क्या देना चाहेंगे इस पर? सिंध हुकूमत कह रही है कि आप लोग सिर्फ क्रिटिसाइज कर रहे हैं, सिंध हुकूमत के अच्छे जो काम हैं उनको खराज तहसीन पेश करना चाहिए, शहरी हुकूमत के अच्छे काम हैं उनको खराज तहसीन पेश करना चाहिए। तनकीद से बात निकल गई है, अब कुछ मामलात आगे खराबी की तरफ है। देखिए, यहाँ पर तनकीद बराए तनकीद का मसला नहीं है जी, और यहाँ जो सूरत हाल है कि पाकिस्तान का माशी हब जो है वो इक़्तिसादी लिहाज से जो है वो इंतहाई अहमियत का हामिल शहर है, सबसे बड़ा शहर है, सनती शहर है, और वहाँ पर जो है वो इस तरह से बिल्कुल जो है वो जो सिविक फैसिलिटीज़ हैं जी, वो इस तरह से नापैद होती जा रही हों। मलीर हो, लांडी कोरंगी हो, औरंगी हो, लियाकताबाद हो, नाज़माबाद हो, यहाँ जाकर हाल देखें आप। अब ये झील पार्क की बात कर रहे थे, ये कह रहे थे कि पैसे नहीं है, रोना ये रो रहे होते हैं। एक DG पार्क कायम खानी साहब, लियाकत कायम खानी, हाँ, लियाकत कायम खानी साहब वो पकड़े गए। कितने सर जी मेहनत की है उन्होंने, मेहनत की है उन्होंने, हाँ, कितना सोना और मेहनत कितने की पैसे और मेहनत की कमाई। DG पार्क्स के पास से इतना यानी वो लेकिन निकल रहा उन्होंने वाज़ेह तौर पर एक बयान उन्होंने ये भी दिया है कि ये डिक्लेयर्ड चीज़ है, होना चाहिए कि वो किस केस में है, मैं मान लूंगा। अच्छा, तो यानी वो यही ना कि जो उसके पास जो ये उसकी इनकम से ज्यादा जो असासा, लेकिन वो कह रहे हैं मैं जमींदार फैमिली से ताल्लुक रखता हूं, मेरे पास ये सब मेरे खानदान का है, यानी ये उनके खानदान जी, उन्होंने ये बयान दिया है, ऑन रिकॉर्ड बयान है। लेकिन जो है वो घर के अंदर, लॉकर के अंदर, दीवारों में चुनकर ये कौन से जमींदार खानदान में या कौन से शहर के अंदर, ये तो पुराने जमाने की बातें, आज ये क्यों किया हुआ है? अच्छा, आज ये यानी कोई तो वजह है ना जी, कि जो घर के अंदर जो है वो सारा जेवर और सोना और पैसा और सारी चीजें और गाड़ियां और लग्जरियस गाड़ियां और बंगलोज और कोठियां और ये सारी चीजें एक DG पार्क। मैं तो ये बात कर रहा हूँ, तो हो क्या रहा है कि सिंध गवर्नमेंट भी वही डिपार्टमेंट चाहती है जिसके अंदर जो है वो इनकम है, जिसमें वसाइल है। किन डिपार्टमेंट्स में ज्यादा इनकम? ये सिटी गवर्नमेंट भी जो है वही वो कर रही होती है डिमांड। अच्छा, दोनों मुकाबला करें कारकर्दगी में ना। अच्छा, यानी ताकि ये है कि भाई हमने ये फैसिलिटी प्रोवाइड कर दी, हमारे पास ये डिपार्टमेंट, बिल्कुल दो चार की तरह चलने, एक लकीर खींच दें कि ये सिंध गवर्नमेंट के पास डिपार्टमेंट है, इनकी कारकर्दगी देख लें कि ये आपको कारकर्दगी नजर आएगी कराची की शहरियों को। अच्छा। और ये सिटी गवर्नमेंट के पास है और इसकी कारकर्दगी ये है। लेकिन हो क्या रहा है कि दोनों तरफ कारकर्दगी तो जो है वो यानी कोई नहीं है, और चाइना कटिंग के ऊपर मुकाबला है, और जो है वो ज़मीनों पे कब्जे का मामला है,
वो जो है वो डिपार्टमेंट्स के ऊपर जो है वो कंट्रोल का मामला हुकूमती है, सतह पर हो रहा है ये काम, यानी जमीनों पर कब्जे हुकूमती सतह पर हो रहे हैं। यानी इल्जामात तो आते रहे ना। अच्छा, इल्जामात है ना, अभी कुछ साबित नहीं हुआ। देखिए जी नहीं, ये अब जैसे डीजी पार्क से हैं, उन्होंने कह दिया मैं जमींदार हूँ, लेकिन चीज तो निकली है ना उनके पास से। अच्छा। और यानी नैब ने भी कुछ ना कुछ कोई बात तो होगी ना, राय का भी पहाड़ जो बनता है तो उसकी वजह कोई होती है ना। ठीक है। तो मैं बात ये कर रहा हूँ कि मुकाबला जो है वो तो कहीं और है, इल्जामात कुछ और लग रहे हैं, कारकर्दगी कहीं नजर नहीं आ रही, ना इस डिपार्टमेंट की नजर आ रही है जो सिंध गवर्नमेंट के पास है, ना इस डिपार्टमेंट की नजर आ रही है जो सिटी गवर्नमेंट के पास है। अच्छा। और अवाम जो है वो सफर कर रहे हैं इन महलों में, जो कराची के पुराने जो महल्ले और आबादियां हैं, जी। यहाँ का आप हाल जाकर देखें तो लोग जो आज देखें ना, आज यहाँ पर जो है डेंगू यहाँ चल रहा है, आज जो है वो चिकनगोनिया यहाँ चल रहा है, टाइफाइड का नया सिलसिला यहाँ आ गया है, उसकी वैक्सीनेशन की गई औरंगी में तो सैकड़ों बच्चे जो है वो हॉस्पिटल वो पहुंच तो गए। गफलत का मुजाहरा किया गया सर, वो ठीक इतना है बड़ा जी, यहाँ मैटर पे था। दो जी, गवर्नमेंट्स जी। की बात हो रही सर, जी, ये जी। क्यों लंबी गुफ्तगू होती जा रही है। जी, मैं ये मैं पूछूंगी सिर्फ तो ये ये कहना विफाक जो तब्दीली के नाम पे एक चीज लेकर आई थी, तो वो क्या सिर्फ अपने बनी गाला में तब्दीली लानी थी उन्होंने, या जो मुल्क है, या जो सिंध है, या जो बलोचिस्तान है, या जो पंजाब है, वो इस मुल्क से अलग हटके हैं, वो तब्दीली कहाँ लाना चाह रहे थे और वो तब्दीली देखिए, लेके मैंने आने के इसीलिए लिए सबसे पहले ये 1.5 बात साल की। हो गया है। मैंने उनकी सबसे तब्दीली पहले ये कहाँ बात है? की कि 162 अरब रुपए का पैकेज जो कराची के अरे! लिए अनाउंस किया गया था वो कहाँ है? चले ठीक है, मैंने बुरे ये राना बात साहिबा, की। आप बता अच्छा, दें लेकिन इस वक्त जिन मसाइल की निशानदही इन्होंने तो की ये है मसाइल खान साहब सुन के ने, मैंने तो वो उल्टा आप जरा सवाल- बता दें। सर- मसाइल मुसलसल बढ़ते जा रहे, सेहत के मसाइल आपके सामने, सर, मेरी डेंगू बात- है, अच्छा जी, एंटी ठीक है। रेबीज है, तो विफाक- एड्स है। एक सेकंड, जी। अच्छा जी, सारी खराबी हो गई, जी। ठीक है जी, मैं यहाँ बैठ के मान लिया जी, सारी खराबी, विफाक क्या करने आई है? वो तो विफाक का नुमाइंदा क्या बताएगा ना। मकसद है? तो नहीं तो ये नहीं वो तो उनका नुमाइंदा विफाक का नुमाइंदा होगा तो वो बताएगा कि विफाक क्या करने आई है। जब हम हर चीज के आज मामले में मैं बात कर कराची सकते और हैं। सिंध के मसाइल डिस्कस करने वो तो- बैठा हूँ, आज लेकिन पीटीआई कराची- वालों को बुलाया ही नहीं वो गया ना। बात ठीक है, जी। लेकिन मेरी बात सुने कि जब एक चीज दी ही नहीं जाएगी, ये ग्लास है, इसमें आप 1 ग्लास का पानी डाल सकते हैं, इसमें अगर आप 4 ग्लास का पानी भर देंगे तो वो हशर नशर हो जाएगा। कराची का ये आलम है, पूरे मुल्क को संभाल के बैठा हुआ है। और फिर मैं वो सवाल करती हूँ कि कराची किस सूबे का हिस्सा है, उस वक्त एकदम सब चुप हो जाते हैं, किसी के तो पास कोई कराची जवाब के नहीं होता। अंदर कुत्ते काटते फिर रहे हैं, कराची अरे के अंदर कहाँ काट- मच्छर काटते चलो, फिर रहे हैं, तो फिर- कराची के अंदर एड्स फैल रहा है, अरे कराची के अंदर भाई, टाइफाइड फैल अच्छा, रहा है, सिर्फ कराची सब में, ये फैल बाकी रहा है। पूरा मुल्क जो है वो इससे मुबर्रा है। वो देखिए, God से टट्टी दिल question फर्स्ट टाइम आया है कराची में, कराची पर हो गया। कुछ ना कुछ तो हुआ है ना। मक्खियों जी। 1.5 साल हो जी। गया। मक्खियों की खबरें जो है तो वो विफाक को 1.5 वो साल हो न्यूज़ गया, वीक ने कुछ करे ना। न्यूज़ वीक ने अच्छा, तो आप न्यूज़ लोगों वीक को ने 11 जारी साल हो की गए। मक्खियों की खबरें नहीं तो हम- के साथ 1.5 साल का सवाल हमारी आप लोग विफाक से कर रहे हैं, 11 साल की कारकर्दगी- बता दें। हमारी कारकर्दगी है तो पूरा मुल्क आके कराची में बैठा हुआ है ना, क्या बात करते हैं आप? कारकर्दगी में आपको बता देता हूँ, ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट है 927 अरब की करप्शन ऑडिटर जनरल की तो रिपोर्ट पता नहीं क्या क्या, यहाँ पे तो रिपोर्ट जो है वो एक अपनी मर्जी से बन जाती हैं और सब कुछ। लेकिन अच्छा, वो मुझे भी अपनी समझ- मर्जी से? नहीं, लेकिन मैं जो बात मैं कर रही थी कि तनकीद बराए तनकीद, मकसद मुख्तसर ये, यहाँ बैठ के मुझे ऐसा लग रहा है कि अभी हम बाहर जाएंगे तो हम तो एकदम निकलते ही शायद मर जाएंगे। और शायद ये वही शहर है, ये बताइए मुझे, ये वही शहर है, मैं बात दूर तक नहीं ले जाना चाह रही, ये वही शहर है जहाँ आप सुबह 4 बजे, सर एक सेकेंड, जहाँ आप आज सुबह 4 बजे भी निकलते हैं तो सड़क ऐसी लगती है, क्या मैं गलत कह रही हूँ? सुबह 4 बजे निकलेंगे, मोबाइल छिन जाएगा और तो कुछ नहीं होगा, स्ट्रीट क्राइम बढ़ रहे हैं। मेरा तो अभी तक नहीं छिना। मेरे 2 आप- छिन चुके हैं। तो आप गलत जगह पे चले गए। गलत जगह क्या, कराची के अंदर ऐसी तो बहुत फिर- सारी जगह तो डिफेंस फिर- के लेफ्टन में मोबाइल इस नहीं तरह तो चलते, फिर ये- वहाँ डकैतियां नहीं पड़ती, तो फिर ये- कितने बंगलोज में पड़ रही हैं, लाखों रुपए से लोग जो है महरूम हो गए। ये मेट्रोपॉलिटन सिटी है, या तो फिर आप इसे मेट्रोपॉलिटन सिटी ना कहें। अच्छा। एक तरफ आते हैं, नहीं देखिए, ये सिर्फ और सिर्फ तनकीद बराए तनकीद का देखिए- सिलसिला है और ये खत्म होने में देखिए, नहीं इस आ वक्त- रहा। अच्छा, बात मैं तो अच्छा मैं नहीं है, दूसरी मैं बात बिल्कुल करता सही कह रही हूँ। हूँ। यहाँ ना पीपल्स पार्टी की बात है, ना एमक्यूएम की बात है, ना पीटीआई की बात है, ना नून की बात है, ना किसी और पार्टी की बात है। बात यह है कि यहाँ कराची के अवाम की नुमाइंदगी हम आप यहाँ बैठकर कर रहे हैं, तो कराची की अवाम के जो मसाइल हैं उनको उजागर करना हमारी जिम्मेदारी है। असलम खान और साहब, मैं तो ये कह रहा हूं कि अफरीदी देखिए- साहब जरा क्लियर कर दें सर जी, मामलात क्या हैं? अगर आप लोग कहते हैं कि आप लोगों के पास फंड्स नहीं है, तो 9 अरब के हवाले से आपके ही साबिक कन्वीनर डॉक्टर फारूक सत्तार बारहा जवाब मांग रहे हैं कि भाई मेयर कराची ने मुझे 9 अरब का हिसाब अब तक नहीं दिया है। 27 अरब की करप्शन का केस इस वक्त भी नैब के अंदर ज़ेर इल्तिवा है, जो कि मेयर कराची के ऊपर दायर है। सर जी, ये अरबों रुपए की करप्शन आप लोगों ने की है? देखिए, हम हाजिर हैं, जी। नेब है,
ادارے ہیں, اگر فاروق بھائی کے پاس ایسے کوئی چیز ہے تو لے جائیے, ہم لوگ حاضر ہیں, میئر بھی حاضر ہے, ڈپٹی میئر بھی ہے, پورے ہمارے کونسل بھی ہے, تو وہاں پر تو ہم کہیں نہیں گئے ہیں. اچھا. جب چاہے اس پہ تحقیقات بھی کر سکتے ہیں, جب چاہے. فاروق بھائی اس وقت یہ کیوں نہیں کہہ رہے تھے جب کنوینر تھے؟ جی جی, وہ کہہ رہے ہیں اسی بیس پہ تو ہٹایا گیا مجھے. لیکن ہم لوگوں نے باقاعدہ الحمدللہ میں کہہ رہا ہوں کہ ہم نے کارکردگی کی بھی ہاتھ پر ووٹ لیا تھا اس کراچی سے, اور پھر بھی لیں گے, اور ہم امید کے ساتھ ہے کہ ہم انشاءاللہ کراچی ہے ایم کے. لیکن جس طریقے سے ہم کہہ رہے ہیں, میں کہہ رہا ہوں, پھر یہی بات کہہ رہا ہوں کہ یہاں پر جتنے بھی ادارے ہیں, چاہے وہ 9 ارب کا حساب مانگ رہے, یا 27 ارب کے مانگ رہے, یا 200 ارب کے مانگ رہے, ہم حاضر ہیں. میئر صاحب لیکن اسلم بھائی باتیں ہیں نا کچھ ایسی جس میں بھائی دیکھیں, آپ مجھے ایک بات بتائیں, الیکشن ہوتا ہے, بھرپور مہم چلائی جاتی ہے آپ لوگوں کی جانب سے, ٹھیک ہے, بارہا آپ لوگ ووٹ بھی مانگتے ہیں عوام سے, ٹھیک ہے, کچھ لوگ جو کینیڈا میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ لوگ آپ کی ویڈیو کے ذریعے نمائندگی بھی کرتے ہیں, کہتے ہیں دیا جلائے رکھنا ہے, اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے, آپ لوگ الیکشن جیت جاتے ہیں اور پھر راوی کمبل اڑ کے سو جاتا ہے, عوام اپنے گھروں میں سو جاتی ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ آج بھی عوام جواب مانگتی ہے, میرے مسائل, میرے گھر میں پانی کیوں نہیں آ رہا, میرے گھر کے سامنے کچرا کیوں پڑا ہوا ہے, میرے پاس مسائل اتنے زیادہ کیوں ہیں کہ میں آج سوال کرنے پہ مجبور ہوں. عوام پوچھتے ہیں. دیکھیں میں آج کہہ رہا ہوں کہ ہم لوگ جب الیکشن لڑ رہا تھا, جی جی, تو ہم ایک ہی بات کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ لوگوں کے مسائل آپ کی دہلیز پہ حل کرتے ہیں. اچھا. اور ہم لوگ ہمیشہ یہی کوشش کرتے ہیں کہ ان کی دہلیز پہ حل کریں. میں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ ہم آج کی بات نہیں کر رہا ہوں, آج اگر ہمارے پاس اختیار نہیں ہے, جی جی, تو ہم لوگوں نے ماضی کو میں دکھا دیا تھا, ہم ایسے نہیں ہے. اور اگر تو مینڈیٹ کیوں گر گیا آپ لوگوں کا جنرل الیکشنز کے؟ مینڈیٹ تو آپ کو سامنے ہے کہ کراچی کے ووٹوں کو تو گنا ہی نہیں ہے. اگر اچھا. کراچی کے ووٹوں کو گنا جی, تو آج میں NA-249 سے چلیں ٹھیک ہے, بہت شکریہ. گلے رانا صاحبہ پاکستان پیپلز پارٹی سے موجود تھیں, اسلم آفریدی صاحب MKM پاکستان سے موجود تھے, سینئر اینالسٹ ظفر خان صاحب موجود تھے. معاملات بلیم گیم پر دوبارہ آ کے رک گئے ہیں. وسائل کے حوالے سے مسلسل ہر سطح پر آواز اٹھائی جا رہی ہے. اگر سندھ حکومت کی بات کی جائے تو سندھ حکومت کہتی ہے NFC کے ذریعے وفاق پیسے نہیں دے رہا, اور شہری حکومت سے میں سوال پوچھوں تو شہری حکومت کہتی ہے کہ مجھے PFC کے ذریعے پیسہ نہیں مل رہا. مطلب عوام کے مسائل کسی سطح پر حل نہیں ہونے. عوام سوال کریں اپنے نمائندوں سے اور پوچھیں کہ جی ہم نے ووٹ دیا ہے, میرے مسائل حل کیوں نہیں ہو رہے. اگر مسائل حل نہیں ہوتے, آپ کا ٹرن اوور پورا ہو جاتا ہے, تو پھر آگے آنے والے دنوں میں ہو سکتا ہے مینڈیٹ کسی اور جماعت کو منتقل ہو جائے, جو کہ شاید آپ کی کارکردگی کا واضح ثبوت ہو. اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد علی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.